वेलकम बैक। आप देख रहे हैं डेली कुकिंग और हमारी बिरयानी बिल्कुल तैयार है। अभी उसका रिकैप करेंगे। इस वक्त पहले हम बात करते हैं अपने कॉलर से। जी हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं? मैं मिसेस सिंह फ्रॉम कोहाट। जी आपको बहुत बहुत रमजान मुबारक हो। कैसी हैं आप? आपको भी और उस्मा जी को भी रमजान की लख लख बधाइयाँ। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। उस्मा जी से मुझे बात कर दी है। हाँ मैं ही बात कर रही हूँ। सॉरी, सारा आपसे बात कर रही हैं। हाँ सारा आपसे बात कर। हेलो हेलो सारा जी। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी बोलिए। आपसे ये फरमाइश कर रही थी कभी हमारे लिए वेजिटेरियन डिशेस भी बनाएं। जरूर। खास तौर पर हम पनीर की और न्यूट्रीज की डिशेस बहुत लाइक करते हैं। ठीक है, तो उनकी न्यूट्रीज सोयाबीन वगैरह, तो इसके कोई खाने हमें बनाने जरूर सिखाऊंगी और बहुत ही हेल्दी। हाँ, आप कल जो आपका मैंने शो देखा तो आप मुझे मिसेस दिलीप कुमार की सायरा बानो जैसी लग रही थी। बहुत मैंने कॉल में लाई उस वक्त आपको कहने के लिए, लेकिन मिल ही नहीं रही थी। आज मिली तो मैं आज आपको कह दूं कि आप मुझे सायरा बानो की जैसी लगती है। क्या आपने कह दिया? क्या उनके शर्मिंदा कर दिया? ऐसी कोई बात नहीं, ऐसी कुछ भी नहीं। मुझे बस नजर की बात आपकी मोहब्बत का शुक्रिया, आपकी सोच का शुक्रिया। तो मैं इंतजार करूंगी। मैं जरूर सिखाऊंगी। नहीं, बहुत अच्छा आपने आइडिया दिया। मैं जरूर सिखाऊंगी बिकॉज आपको पता है कि सोयाबीन कितना हेल्दी है। तो इंशाल्लाह ताला मैं आपको बच्चों के लिए पनीर। ठीक है, बिल्कुल जरूर सिखा। तो मैं उसकी डिशेस मुझे आप सिखाएं, मैं बच्चों के लिए बनाना चाहती हूँ। जरूर सिखा दें। अल्लाह सिंह आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा देखिए, आपने बिरयानी देखी, मैंने इसको डिश आउट कर दी। इसका कलर देखें, इसका अरोमा जो यहाँ फैल रहा है वो आप देखें। बस क्या बताएं। आ जाते हैं सेकंड रेसिपी पे जो मैं बना रही हूँ कोल्ड कॉफी। और कोल्ड कॉफी के लिए मैंने ब्लेंडर के अंदर डाल दिया चिल्ड मिल्क। 2 कप डाल देते हैं। चले पूरी बना लेते हैं। 2 ग्लासेस 2 सर्विंग जो मैं कह ही रही थी। और इसमें हम डाल रहे हैं 4 टेबलस्पून कैस्टर शुगर या ग्रैनुलेटेड शुगर, जो भी आपके पास अवेलेबल है। आप इसमें डाल दीजिए क्रीम 4 टेबलस्पून और इसमें डाल दीजिए कॉफी। तकरीबन मैं डाल रही हूँ मतलब 1.5 टेबलस्पून बिकॉज थोड़ी सी मुझे स्ट्रांग पसंद है, लेकिन आपके ऊपर है। अगर ज्यादा आपको बिटर नहीं चाहिए तो आप थोड़ी लाइट कर दीजिए, लेकिन कॉफी हो और उसकी बिटरनेस ना हो तो वो कॉफी क्या ना, इसलिए मैंने डाली है। लेकिन टोटली आपकी चॉइस है, जितना आपको लेना है आप उस हिसाब से ले सकते हैं। और अब हम इसके अंदर डाल रहे हैं आइसक्रीम, वनीला आइसक्रीम आप डाल दीजिए। मैंने इसके लिए आपको बताया था कि 2 स्कूप्स ऑफ आइसक्रीम। सही। आइसक्रीम चली गई इसके अंदर, और जिसमें हमें सर्व करना है उसके अंदर भी मैं आइसक्रीम निकाल रही हूँ थोड़ी सी। लेकिन यह है कि जिसका रोजा नहीं है वो तो इस वक्त को एंजॉय कर सकता है, वरना शाम तक तो ये बिल्कुल फ्लैट हो जाएगी। लेकिन खैर एनीवे आपको बताना था, आपको सिखा रहे हैं। आप ये ले लिए और इसके बाद हम इसको बस डाल के ब्लेंड राइस कर रहे हैं। खूब अच्छा ब्लेंड करें कि फॉगी हो जाए जरा सा। क्रीम, दूध, कॉफी एंड शुगर, इन सब चीजों के साथ इसको मैंने ब्लेंड कर लिया। और ब्लेंड करने के बाद इसको इसमें से निकाल लीजिए। और निकालने के बाद इसके ऊपर मैं इसको पोर कर रही हूँ। आप इसका कलर देखिए, इतना कॉफी डालने के बाद ही तो इतना अच्छा कलर आया है। कभी भी ये नहीं कीजिएगा कि आप पहले शेक डालें और ऊपर बाद में आइसक्रीम डालें, वो जो है ना एकदम से उबल के बाहर आ जाएगी। तो हमेशा ये होता है कि आइसक्रीम नीचे पहले डाली जाती है, फिर वो फ्लोट करके ऊपर आती है, एंड देन यू फिल इट विद द शेक जो आपने शेक बनाया है। हाँ, खुद ही ऊपर आ जाती है इनसी, जो इसका एक इफेक्ट आता है। और बाद में हम इसके ऊपर थोड़ी सी कॉफी दे देते हैं, थोड़ी सी कॉफी स्प्रिंकल कर देती हूँ। और एक मैं इसके अंदर डाल देती हूँ शेकर, और एक डाल देते हैं स्ट्रॉ, बिकॉज आपको पता है कि आइसक्रीम है तो आपको शेकर की जरूरत होगी ना। ये डाल के एंड देन आप सर्व कर दीजिए अपनी कोल्ड कॉफी। तैयार है ये। कितना कम टाइम लगता है। देखिए इन चीजों में टाइम नहीं लगता है, बस ये तो बिल्कुल इंस्टेंट बनने वाली होती हैं। अफ्तार से पहले आप हर चीज अपनी तैयार रखिए और अफ्तार के टाइम पर आप ये कोल्ड कॉफी बनाइए, बिकॉज ये आपकी प्यास भी बुझाएगी और आपके लिए इतनी एनर्जी लेकर आएगी, क्योंकि हर चीज इसमें है। अच्छा, अब मैं रेसिपी का रिकैप दे रही हूँ। कोल्ड कॉफी का तो कोई रिकैप नहीं, आपके सामने अभी मैंने बनाई है।
اس کے لیے جو ہم نے بنایا تھا بامبے بریانی کے لیے میں نے شان کا بامبے بریانی مسالے کا ایک پیکٹ لیا جو 125 گرام کی پیکنگ میں آتا ہے، اور ہم نے لے لیا 1 کلو چکن میٹ اور آدھا کلو چاولوں کو سوک کیا ہاف این آور کے لیے، پانی بوائل کیا، ابلتے ہوئے پانی میں شان کا 2 ٹیبل اسپون نمک ڈالا اور چاولوں کو بوائل کر کے ہاف ڈن ڈرین کر کے رکھ لیا۔ کوکنگ میتھڈ یہ تھا، آئل لے لیجیے 3/4 کپ آئل میں 2 انینس میڈیم سائز کی براؤن کیجیے، پیاز براؤن ہو جائے تھوڑی سی نکال لیجیے فار گارنشنگ، پھر ڈالیے 3 ٹماٹر سلائس کیے ہوئے، ادرک لہسن کا پیسٹ، یہ بھی میں نے شان کا 1 ٹی اسپون ڈالا، چکن ڈالا اس کو بھونا، 1 کپ دہی ڈالا اس کو بھونا اور کور کر کے رکھ دیا تاکہ چکن گل جائے۔ جب چکن گل گیا اور اس کو بھون رہی تھی تو اس میں میں نے 7-8 ثابت ہری مرچیں ڈالی اور یہ بالکل تیار ہے۔ اب ہم نے جس دیگچی کے اندر اس کو اسمبل کرنا ہے، بڑی دیگچی کے اندر ہم نے چکن ڈالا، اس کے اوپر ابلے ہوئے چاول ڈالے اور چاول ڈالنے سے پہلے تھوڑا سا چکن کے اوپر ہرا دھنیا اسپرنکل کیا اور چاول ڈال کے کور کر کے لو فلیم پہ دم پہ رکھ دیا، اور جب آپ نے دیکھا کہ اس کی اسٹیم نکل آئی ہے تو اس کو مکس کیا اور نکال لیا، کوئی کلر ولر نہیں ڈالا، اور آپ اس کا کلر دیکھیے کیا دیکھیں اس میں مزے کی بریانی فٹافٹ بالکل تیار ہے، کوئی نہ ٹائم لگا نہ ہی محنت لگی اور اتنے مزے کی آپ کی بریانی بھی تیار ہے۔ سو پروگرام کا اختتام ہو رہا ہے یہاں پہ، لیکن جاتے جاتے آپ لوگوں سے پھر ایک دفعہ میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ آپ لوگ اپنے ڈونیشن ہمیں بھیج سکتے ہیں، کیونکہ ARY نے ایک نئی مہم شروع کی ہے احساس زندگی کا، جس کا مقصد یہ ہے کہ فلڈ وکٹمس جو ہیں ان کو ریلیف دیا جائے اور ان کو 1 مہینے کا راشن دیا جا رہا ہے ہر فیملی کو، جس میں کہ 6 لوگ شامل ہوں گے، چھوٹی یا بڑی فیملی ہو سکتی ہے، اس حساب سے انہیں راشن دیا جائے گا، لیکن 2500 روپے کا ایک پیکج ہے جس میں کہ پورے مہینے کا راشن ہے، دال، چینی، آٹا، جو ضروری چیزیں ہوتی ہیں سب اس میں موجود ہوں گی۔ 1 مہینے تک 6 لوگوں کی فیملی اسے استعمال کر سکتی ہے اور اس کے لیے آپ کو صرف 2500 روپے ڈونیٹ کرنے ہیں۔ سو آپ ہمیں اپنا ڈونیشن بھیج سکتے ہیں ہمارے اکاؤنٹ میں جو اسکرین پہ چل رہا ہے، خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ میں، اور UBL کی برانچ ہے سائٹ کراچی پہ۔ اس اکاؤنٹ نمبر میں آپ اپنے فنڈز ہمیں بھیجیں کیونکہ اس کے وقت پاکستان کو اب سب لوگوں کی بہت ضرورت ہے، ان لوگوں کو جو شاید اس وقت یہ جو کھانا ہم بنا رہے ہیں آپ کو سرو کر رہے ہیں اور ہم لوگ افطار میں جو کھاتے ہیں، سحری جو ہم لوگ کرتے ہیں، ان لوگوں کو اس وقت شاید یہ نصیب نہیں ہے۔ تو آپ کے صرف 2500 روپے سے 1 مہینے کا راشن پورے خاندان کو مل جائے گا، جس میں کہ 6 لوگ شامل ہوں گے۔ اور خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ ہے، اس کے اکاؤنٹ میں آپ UBL کی برانچ سائٹ کراچی میں ہمیں ڈونیشن بھیجیں، ہمیں انتظار ہے آپ کے ڈونیشنز کا۔ اگلے ہفتے یعنی کہ منڈے کے دن 2 دن چھٹی کے بعد پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ ویکینڈ کو انجوائے کیجیے اور سارا آپ بھی انجوائے کریں، ریسٹ کریں۔ دوسرا شو لائیو آتا ہے اس وقت، ہاں وہ اچھا وہ تو آپ کا لائیو ہے میرا سیٹرڈے، نہیں چھٹی گئی، لیکن میری چھٹی ہے، میں چھٹی انجوائے کروں گی، آپ لوگ بھی چھٹی انجوائے کیجیے، روزے رکھیے، ہمارے لیے دعا کیجیے، اپنے ملک کے لیے دعا کیجیے۔ منڈے کو انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔